बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस। सीरिया के बागोस में आईएस के खिलाफ एसडीएफ का फैसला कुन हमला शुरू, जबरदस्त लड़ाई छिड़ गई। बशार अल असद ने कहा गैर मुल्की मिलिटेंट्स की शिकस्त के बाद सीरिया को मौशी जंग का सामना है। हसन रूहानी तारीखी दौरे पर इराक पहुंचे, अमेरिका को धक्का। इसराइल सिर्फ यहूदियों का है, नेतन्याहू का मुतनाज़े बयान। वज़ीर आज़म को सदर रेवलिन और हॉलीवुड स्टार्स की तनकीदों का सामना। इथोपियन एयरलाइंस फ्लाइट का ब्लैक बॉक्स मिल गया, कई मुल्कों ने बोइंग हवाई जहाजों की उड़ानें रोक दी। अल्जीरिया में मुजाहिरों के बीच सदर बोतफेली का मुल्क वापस पहुंचे, जजों ने भी किया मुखालिफत का ऐलान। अफ्रीका और फिलिपाइन के वर्कर्स खलीजी मुल्कों में हिंदुस्तानियों की जगह ले रहे हैं, आधी उजरत पर काम करने तैयार, एचआर इदारों की रिपोर्ट। कश्मीर के तराल में एनकाउंटर, 3 मिलिटेंट्स हलाक, फौज ने कहा पुलवामा हमले का मास्टरमाइंड भी मारा गया। समझौता एक्सप्रेस केस का नया मोड़, पाकिस्तानी शहरी ने नए सबूत रखने का दावा किया, फैसला मुलतवी। हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। अमेरिका की मदद रखने वाली फौज एसडीएफ ने सीरिया के बागोस गांव में आईएसआईएस के खिलाफ फैसला कुन हमला शुरू किया। इलाके में धमाकों की आवाजें गूंज रही हैं और रात के वक्त आसमान रोशन हो गया है। मिलिटेंट्स को हथियार डालने के लिए डेडलाइन दी गई थी। ये डेडलाइन गुजरने के बाद हमला शुरू कर दिया गया। सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस एसडीएफ के एक कमांडर ने बताया कि आईएस की कई सुरंगों को तबाह कर दिया गया है। एसडीएफ कुर्दों और अरबों की मिली जुली फौज बागोस सीरिया में आईएसआईएस के कंट्रोल वाला आखिरी गांव है। इस दौरान सीएनएन ने बताया कि एसडीएफ और आईएस मिलिटेंट्स के दरमियान जबरदस्त लड़ाई हो रही है। सीरिया के सदर बशार अल असद ने कहा कि उनकी हुकूमत ने गैर मुल्की मिलिटेंट्स के खिलाफ 8 साल तक लड़ी जाने वाली जंग में फैसला कुन कामयाबी हासिल की है और अब उसकी तवज्जो मौशी जंग पर है। चाइना के नायब वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात करते हुए बशार अल असद ने दमिश्क में कहा कि बाज़ दुश्मन ताकतें बॉयकॉट और दूसरे तरीके इस्तेमाल करते हुए सीरिया के खिलाफ एक नई जंग शुरू कर रही है। इस हवाले से सफीरों को वापस बुलाया जा रहा है, मौशी नाकाबंदी की जा रही है और दहशतगर्दी का इस्तेमाल किया जा रहा है। सीरिया के सदर ने दहशतगर्दी से निपटने के लिए आलमी कोशिशों की जरूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी से लड़ाई के नतीजे में बहरान का सियासी हल निकलेगा। उन्होंने यह भी कहा कि दहशतगर्दी से सिर्फ फौजी तरीकों से नहीं निपटा जा सकता, बल्कि जंग का ये एक पहलू है कि दहशतगर्दी से नजरियाती तौर पर और दानिशवाराना सतह पर भी निपटा जाए। अमेरिका की डेमोक्रेट सदारती उम्मीदवार तुलसी गबार्ड ने कहा है कि वो नहीं जानती कि क्या सीरिया के सदर बशार अल असद जंगी मुजरिम हैं। तुलसी गबार्ड ने 2017 में बशार अल असद से मुलाकात की थी। यमन में सऊदी इत्तेहाद के एक ताजा हमले में एक बच्चा और कई औरतों के हलाक होने की खबर है। मकामी लोगों के हवाले से मीडिया की एक रिपोर्ट में कहा गया कि सऊदी अरब के जंगी हवाई जहाजों ने हज्जाज सूबे में कई इमारतों पर हमले किए, जिसकी वजह से कम 20 औरतें और एक बच्चा जाँ बहक हुए। ईरान के सदर हसन रूहानी ने इराक का अहम दौरा शुरू किया। अमेरिका काफी अरसे से कोशिश कर रहा है कि ईरान और इराक के दरमियान ताल्लुकात बेहतर ना हो और खित्ते में ईरान का असर कम हो। इसके बावजूद ये दौरा हुआ। ईरान के वज़ीर ख़ारजा जवाद ज़रीफ ने इसे तारीखी दौरा करार दिया। एक्सपर्ट्स का कहना है कि यह दौरा ईरान के पर कतरने के लिए अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की कोशिशों पर इस्लामी जमहूरिया ईरान का जवाब है। डोनाल्ड ट्रंप ने क्रिसमस के मौके पर इराक का अचानक दौरा किया था और कहा था कि वो इराक में अमेरिकी फौजियों को रखना चाहते हैं ताकि ईरान
پر نظر رکھی جائے کیونکہ دونوں ملکوں کے بیچ 1400 کلومیٹر لمبی سرحد ہے۔ حسن روحانی عراق کے صدر اور وزیر اعظم کے علاوہ پارلیمنٹ اسپیکر اور دوسرے کئی ارکان پارلیمنٹ سے ملاقات کر رہے ہیں۔ انہوں نے بعض مقدس مقامات کی زیارت بھی کی۔ وہ بااثر شیعہ عالم آیت اللہ علی سستانی سے بھی ملاقات کرنے والے ہیں۔ عراقی صدر برہام صالح نے کہا کہ ایران کے ساتھ تعلقات پورے خطے کے لیے فائدہ مند ہے۔ حسن روحانی کے ساتھ ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے یہ بات کہی۔ اس موقع پر ایرانی صدر نے کہا کہ عراق کے ساتھ تعلقات مذہب کی بنیاد پر ہیں، یہ تعلقات ہزاروں سال پرانے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایران عراق کے استحکام اور خطے کے استحکام کے تعلق سے فکر مند ہے۔ ISIS سے لڑائی شروع ہونے کے بعد عراق نے ایران سے کافی مدد حاصل کی ہے۔ بغداد میں روحانی کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ وزیر خارجہ محمد حکیم نے ایرانی صدر کا استقبال کیا۔ یہ دورہ 3 دنوں کا ہے۔ ان کا ایک اعلیٰ سطحی ڈیلیگیشن بھی ان کے ساتھ یہ دورہ کر رہا ہے۔ ایران میں ایک انسانی حقوق کارکن اور وکیل نسرین ستورہ کو 7 سال جیل کی سزا سنائی گئی ہے۔ ان پر سسٹم کے خلاف سازش اور سپریم لیڈر کی توہین کا الزام ہے۔ اس فیصلے کے خلاف اپیل کی جا سکتی ہے۔ انہیں پچھلے سال جون میں گرفتار کیا گیا تھا۔ ایران میں ایک نوجوان جوڑے کو اس وقت گرفتار کر لیا گیا جب ان کی شادی کے پروپوزل کا منظر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا۔ پولیس نے بتایا کہ اس جوڑے نے عوامی مقامات پر شائستگی کی اسلامی قدروں کو ٹھیس پہنچائی ہے۔ بعد میں انہیں ضمانت پر چھوڑ دیا گیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو نے کہا کہ اسرائیل تمام شہریوں کی ریاست نہیں ہے۔ ان کا اشارہ فلسطینی عرب آبادی کی طرف تھا۔ انہوں نے انسٹاگرام پر یہ بات کہی جس پر ایک تنازع پیدا ہو گیا۔ پچھلے سال اسرائیل میں ایک متنازع قانون منظور کیا گیا تھا جس میں اسرائیل کو یہودیوں کی ریاست قرار دیا گیا تھا۔ اس دوران اسرائیل کے صدر ریون ریولی نے عربوں کے بارے میں نتن یاہو کے تبصرے کو رد کر دیا۔ انہوں نے وزیر اعظم پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل میں کوئی پہلے درجے کا شہری یا دوسرے درجے کا شہری نہیں ہے بلکہ سب برابر ہیں۔ اس دوران نتن یاہو نے غزہ میں بڑے پیمانے پر کارروائی کی دھمکی دی۔ انہوں نے الزام لگایا کہ حماس بعض حالیہ کارروائیوں میں شامل رہی ہے۔ ہالی ووڈ سٹار گیل گیرٹ اور دوسرے ہالی ووڈ سٹارز نے عربوں کے ساتھ سلوک پر اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ نتن یاہو اور ان کے لیکوڈ پارٹی پر الزام ہے کہ وہ اسرائیل کی عرب آبادی کو ویلن بنا کر پیش کر رہی ہے۔ اسرائیل میں 9 اپریل کو پارلیمنٹ الیکشنز ہونے والے ہیں۔ اسرائیل میں پیدا ہونے والی اداکارہ گیل گیرٹ نے انسٹاگرام پر لکھا کہ ہمیں اپنے پڑوسیوں سے محبت کرنی چاہیے۔ اس سے پہلے اسرائیلی ماڈل اور ٹی وی ایکٹریس روٹم سیلا نے بھی ایسی بات کہی تھی، لیکن نتن یاہو اور کٹر یہودیوں نے انہیں سوشل میڈیا پر تنقید کا نشانہ بنایا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ اگر وہ اسرائیل کے وزیر اعظم کے عہدے کے لیے الیکشن لڑیں تو انہیں 98% ووٹ حاصل ہوں گے۔ وہ ریپبلکن پارٹی کے ڈونرز کے ساتھ اپنے گھر پر ایک میٹنگ سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ اسرائیلیوں میں وہ کافی مقبول ہیں۔ درجنوں یہودی آباد کار ایک بار پھر مسجد اقصی میں گھس پڑے اور مقدس مقام کی بے حرمتی کی۔ فلسطین انفارمیشن سینٹر نے یہ بات بتائی۔ ان یہودی آباد کاروں نے فوج اور پولیس کی سیکیورٹی حاصل کی۔ اس طرح کے واقعات معمول بن گئے ہیں۔ ایجپٹ کی سیکیورٹی فورسز نے سینائی علاقے میں 46 انتہائی خطرناک ملیٹنٹس کو ہلاک کرنے کا دعویٰ کیا۔ فوج نے بتایا کہ فروری 2018 کے بعد سے اس آپریشن میں سینکڑوں ملیٹنٹس ہلاک ہو گئے۔ طالبان کے بانی ملا عمر کے بارے میں ایک نئی کتاب سامنے آئی ہے جس میں کہا گیا کہ وہ افغانستان میں امریکی فوجی اڈے کے بہت قریب رہتے تھے۔ ہالینڈ سے تعلق رکھنے والے ایک جرنلسٹ بیٹی ڈائن نے یہ کتاب لکھی ہے جس کا نام دی سیکرٹ لائف آف ملا عمر ہے۔ انہوں نے کہا کہ عام طور پر امریکی عہدیدار یہ سمجھتے تھے کہ ملا عمر پاکستان میں ہے، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں تھا۔ وہ امریکی فوجی اڈے سے صرف 3 میل کی دوری پر رہتے تھے۔ بتایا گیا کہ وہ زابل صوبے میں رہتے تھے۔ دنیا بھر سے وقت ہو گیا چھوٹے سے بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔ ویلکم بیک۔ آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ خبرنامہ دنیا بھر سے، میں شجیع اللہ فراست۔ اس خبرنامے میں ہم آپ کے لیے لاتے ہیں دنیا کے گوشے گوشے سے آپ کی پسند اور دلچسپی کی خبریں۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہیڈ لائنز ایک بار پھر۔
सीरिया के बागोस में आईएस के खिलाफ एसडीएफ का फैसला कुन हमला शुरू, जबरदस्त लड़ाई छिड़ गई। बशार अल असद ने कहा गैर मुल्की मिलिटेंट्स की शिकस्त के बाद सीरिया को मौशी जंग का सामना है। हसन रूहानी तारीखी दौरे पर इराक पहुंचे, अमेरिका को धक्का। इसराइल सिर्फ यहूदियों का है, नेतन्याहू का मुतनाज़े बयान। वज़ीर आज़म को सदर रेवलिन और हॉलीवुड स्टार्स की तनकीदों का सामना। इथियोपियन एयरलाइंस फ्लाइट का ब्लैक बॉक्स मिल गया, कई मुल्कों ने बोइंग हवाई जहाजों की उड़ानें रोक दी। अल्जीरिया में मुजाहिरों के बीच सदर बोतफेलिका मुल्क वापस पहुंचे, जजों ने भी किया मुखालिफत का ऐलान। अफ्रीका और फिलिपाइन के वर्कर्स खलीजी मुल्कों में हिंदुस्तानियों की जगह ले रहे हैं, आधी उजरत पर काम करने तैयार, एचआर इदारों की रिपोर्ट। कश्मीर के तराल में एनकाउंटर, 3 मिलिटेंट्स हलाक, फौज ने कहा पुलवामा हमले का मास्टरमाइंड भी मारा गया। समझौता एक्सप्रेस केस का नया मोड़, पाकिस्तानी शहरी ने नए सबूत रखने का दावा किया, फैसला मुलतवी। जारी रखते इंटरनेशनल न्यूज के सिलसिले को। एक रिपोर्ट में कहा गया कि अफ्रीका और फिलिपाइन से ताल्लुक रखने वाले वर्कर्स खलीजी मुल्कों में हिंदुस्तानियों, खासतौर पर केरला के शहरियों की जगह ले रहे हैं। एक सर्वे में यह बात सामने आई। रिसोर्स हंटर्स नामी इदारे के चेयरमैन हमीद अब्दुल्ला ने कहा कि अफ्रीका हिंदुस्तानी वर्कर्स, खासतौर पर केरलाइट्स के लिए एक बड़ा खतरा बनता जा रहा है। ये इदारा मिडल ईस्ट के मुल्कों में वर्कर्स और मुलाजमीन को सप्लाई करता है। सेंटर फॉर डेवलपमेंट स्टडीज तिरुवनंतपुरम के एक अहदेदार ने बताया कि खलीजी मुल्कों की इकोनॉमी आलमी बहरान के बाद से अब तक नहीं संभली है। इसमें कुछ सुधार जरूर आया है, लेकिन वो अब तक 2008 से पहले की सतह पर वापस नहीं जा सकी। उन्होंने कहा कि वर्ल्ड कप, दुबई एक्सपो 2020 और सऊदी अरब के विजन 2020 के जरिए मईशत को रिकवर करने की कोशिशें हो रही हैं, लेकिन अब तक ये मईशत 2008 से पहले की सतह पर नहीं पहुंच पाई है। उन्होंने कहा कि तनख्वाहें नहीं बढ़ी, न सिर्फ ये बल्कि नेपाल और फिलिपाइन जैसे मुल्कों के लोग कम उजरत पर काम करने के लिए तैयार हैं। इस तरह वो हिंदुस्तानियों, खासतौर पर केरला के लोगों को पीछे छोड़ रहे हैं। सेंटर फॉर डेवलपमेंट स्टडीज के एरा राजन ने कहा कि मैं कतर में कई नेपाली लेबर से मिला जो माहाना $200 यानी 14,000 रुपए में काम करने के लिए तैयार हैं। उन्होंने बताया कि फिलिपाइन में टीचर्स की तनख्वाहें इतनी कम है कि वो घरेलू खादमा की हैसियत से काम करने के लिए मिडिल ईस्ट आ रही हैं। अफ्रीका भी हिंदुस्तानी लेबर्स के लिए खतरा बनता जा रहा है। रिसोर्स सेंटर के चेयरमैन ने बताया कि अफ्रीका के लोग कई सलाहियतें रखते हैं, उनकी जबान की सलाहियतें ज्यादा हैं, इस वजह से कंपनियां उन्हें नौकरियों पर रख रही हैं। इसके अलावा उनकी मांग सिर्फ इतनी है कि हिंदुस्तानी वर्कर्स को जो तनख्वाह दी जाती है उसका 50% हिस्सा दे दिया जाए। इस सूरत हाल में ड्राइवर्स, हेल्पर्स, स्टोर कीपर्स जैसी नौकरियां हिंदुस्तानियों के लिए खत्म हो रही हैं। एक और बात यह देखने में आई कि खलीजी मुल्क आबादी के तवाजुन को बरकरार रखना चाहते हैं। इथियोपियन एयरलाइंस हवाई जहाज के हादसे के बाद चाइना, इथियोपिया, इंडोनेशिया और दूसरे मुल्कों ने तमाम बोइंग 737 हवाई जहाजों की उड़ानों को रोक दिया है। कई दूसरी एयरलाइन भी हिफाजती कदम के तौर पर ऐसा कर रही हैं। इतवार को इस हादसे में 157 लोग हलाक हुए थे। इथियोपियन एयरलाइंस के हवाई जहाज का ब्लैक बॉक्स मिल गया है। तहकीकाती अहदेदारों ने हादसे के मकाम से 2 आले बरामद किए हैं। मरने वालों में 4 इंडियंस भी शामिल हैं। बताया गया कि यूनाइटेड नेशंस के लिए काम करने वाले कई लोग इस हादसे में हलाक हुए। मरने वालों में 20 से ज्यादा का ताल्लुक कनाडा से है। इस दौरान मुसाफिरों के रिश्तेदारों में शोक की लहर दौड़ गई। यह हवाई जहाज नैरोबी जाने वाला था, जो अदीस अबाबा से उड़ान भरने की सिर्फ 6 मिनट बाद तबाह हो गया। इस हवाई जहाज पर 157 लोग सवार थे। इनमें 149 मुसाफिर और 8 क्रू मेंबर्स थे। इस दौरान चश्मदीद गवाहों के हवाले से बताया गया कि इथियोपियन एयरलाइंस का हवाई जहाज तबाह होने से पहले अचानक मुड़ा और फिर नीचे आ गया।
الجیریا میں صدر عبدالعزیز بوتفلیقہ کے خلاف احتجاج بڑھتا جا رہا ہے. اب ملک کے ججز بھی ان کے خلاف ہو گئے ہیں. انہوں نے کہا کہ اگر صدر بوتفلیقہ جو بہت بیمار ہیں الیکشنز میں حصہ لیتے ہیں تو وہ اس عمل کا حصہ نہیں بنیں گے. 1000 سے زیادہ ججوں نے اس سلسلے میں ایک بیان جاری کیا ہے. اس دوران 82 سالہ صدر عبدالعزیز بوتفلیقہ مظاہروں کے دوران ملک واپس پہنچے. وہ علاج کے لیے جنیوا میں تھے. بوتفلیقہ 20 سال سے الجیریا کے صدر ہیں. وہ 5ویں مرتبہ صدر بننے کے لیے الیکشن لڑنا چاہتے ہیں. ان کی واپسی کی تصویریں سامنے آئی ہیں. ان میں انہیں ویل چیئر پر دکھایا گیا ہے. 2013 میں ان پر فالج کا حملہ ہوا تھا. تب سے وہ کبھی کبھار ہی عوامی مقامات پر دیکھے گئے ہیں. انڈونیشیا کی ایک عورت کو رہا کر دیا گیا جس پر نارتھ کوریا کے لیڈر کم جونگ ان کے سوتیلے بھائی کو ہلاک کرنے کا الزام تھا. اس کے خلاف الزامات واپس لے لیے گئے لیکن اس کی کوئی وجہ نہیں بتائی گئی. اس فیصلے پر حیرت کا اظہار کیا جا رہا ہے. انڈونیشیا کی ایک سفارتی گاڑی میں اس 27 سالہ عورت ستی عائشہ کو رہائی کے بعد لے جاتے ہوئے دیکھا گیا. ستی عائشہ کو ویتنام کی ایک دوسری عورت کے ساتھ گرفتار کیا گیا تھا. ان پر فروری 2017 میں کم جونگ ان کے سوتیلے بھائی کو زہر دینے کا الزام تھا. یہ واقعہ کوالالمپور ایئرپورٹ پر پیش آیا تھا. کیلیفورنیا میں کونسل رکن کے بیٹے کو گولی مار دی گئی. 21 سالہ نوجوان یونیورسٹی اسٹوڈنٹ تھا. اسے ڈکیتی کی واردات میں ہلاک کیا گیا. این سی پی لیڈر شرد پوار نے لوک سبھا الیکشنز میں حصہ لینے کا اپنا فیصلہ بدل دیا ہے. انہوں نے کہا کہ وہ اپنے بھتیجے کے لیے راستہ صاف کریں گے. انہوں نے پارٹی کے سینئر عہدیداروں اور اپنے ارکان خاندان سے ملاقات کے بعد یہ فیصلہ کیا. 78 سالہ این سی پی لیڈر نے کہا کہ انہوں نے خاندان میں بھی بات چیت کی ہے جس کے بعد فیصلہ کیا ہے کہ وہ لوک سبھا الیکشنز نہیں لڑیں گے. ہمارا خیال ہے کہ اگلی نسل کے ارکان کو موقع دینا چاہیے. الیکشن کمیشن نے 17ویں لوک سبھا کو چننے کے لیے 7 مرحلوں میں الیکشنز کرانے کا اعلان کیا. یہ سلسلہ 11 اپریل سے شروع ہوگا اور 19 مئی تک جاری رہے گا. ووٹوں کی گنتی 23 مئی کو ہوگی. آندھرا پردیش اور تلنگانہ میں پہلے مرحلے کے تحت 11 اپریل کو ووٹ ڈالے جانے والے ہیں. نیشنل کانفرنس کے لیڈر فاروق عبداللہ نے جموں کشمیر میں اسمبلی الیکشنز لوک سبھا الیکشنز کے ساتھ نہ کرانے کے فیصلے پر تنقید کی ہے. انہوں نے کہا کہ اس کے ذریعے سیکیورٹی اندیشوں کو صحیح ثابت کیا گیا. عام آدمی پارٹی نے کہا کہ جان بوجھ کر رمضان میں الیکشنز رکھے گئے ہیں. اس دوران حیدرآباد کے رکن پارلیمنٹ اور مجلس اتحاد المسلمین کے صدر اسد الدین اویسی نے کہا کہ اس مسئلے پر غیر ضروری تنازع پیدا نہیں کرنا چاہیے. رمضان میں تو ہوئے گا الیکشن. 5 مئی سے رمضان شروع ہوگا تو 5 مئی سے پہلے پوری الیکشن پروسیس ختم ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا ہے. تو یہ بات سمجھنے کی ضرورت. دوسری بات یہ ہے کہ کیا مسلمان روزہ رہ کر دن میں کام کاج نہیں کرتے, محنت مزدوری نہیں کرتے ہم لوگ؟ کہ ہم روزہ بھی رہتے ہیں, کام بھی کرتے ہیں, رات میں جا کے تراویح کی نماز بھی پڑھتے ہیں. تو یہ لوگ ہم کو ہمارے ایمان کو کوشچن نہ کریں. اس کو کیوں رمضان سے جوڑ رہے ہیں؟ ارے بھائی اس دن تو بہت اچھی بات ہے. ہم کو یہ لنچ ونچ خاص طور سے ہمارے خواتین کو پکانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. گھر میں تو فری ہوں گے, سب کے سب نکل کے ووٹ ڈالیں گے, دبا کے ووٹ ڈالیں گے اور اچھا ہے, اس سے کوئی تعلق نہیں. اگر یہ تیسری بات آپ کو رمضان کی فکر ہے, مسلمانوں کی فکر ہے, تو بھیا آپ بتائیے آپ کا ریکارڈ کیا ہے؟ آپ رمضان کو سمجھیے. رمضان کا مہینہ کیا ہے؟ وہ ہمارے گناہوں کو ختم کرنے کا مہینہ ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب گناہوں کو ختم کرنے کا ہے تو بہترین آپ نکل کے ووٹ ڈالیے نا. جو آپ کے لیے جو حکومت غلط کام کیا ہے اس کا آپ ڈالیے, ووٹ ڈالیے. اور اس سے رمضان سے کچھ نہیں ہوگا, کیونکہ ہر حال میں رمضان میں الیکشن ہوگا. ہندوستانی فوج نے کہا کہ پلوامہ دہشت گرد حملے کا ایک ماسٹر مائنڈ ترال میں ایک انکاؤنٹر میں ہلاک ہو گیا. اس انکاؤنٹر میں 3 ملیٹنٹس مارے گئے. فوج کے عہدیدار لیفٹیننٹ جنرل جے ایس ڈھلو نے کہا کہ جیش محمد کا یہ کمانڈر مرنے والے 3 ملیٹنٹس میں شامل ہے. فوج نے کہا کہ پچھلے 21 دنوں میں یعنی پلوامہ حملے کے بعد سے 18 دہشت گردوں کو ڈھیر کیا گیا ہے. مدثر خان نامی اس ملیٹنٹ کے بارے میں جسے ماسٹر مائنڈ بتایا گیا, کہا گیا کہ وہ ایک الیکٹریشین تھا جو گریجویٹ تھا. پلوامہ میں سی آر پی ایف قافلے پر جیش محمد کے حملے میں 40 جوان ہلاک ہوئے تھے. اس حملے کے بعد ہندوستان اور پاکستان عملاً جنگ کے دہانے پر پہنچ گئے تھے. 2007 کے سمجھوتا ایکسپریس دھماکہ کیس میں کہا موڑ آیا ہے. ایک پاکستانی شہری نے این آئی اے کی پنچکولہ عدالت میں درخواست داخل کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس کے پاس اضافی ثبوت موجود ہے جو وہ پیش کرنا چاہتی ہے. اس کیس میں عدالت پیر کو فیصلہ سنانے والی تھی. اب اس معاملے کو 14 مارچ تک ملتوی کر دیا گیا. اس پاکستانی شہری نے کہا کہ سمجھوتا ایکسپریس دھماکے میں ہلاک ہونے والے ایک شخص کی وہ بیٹی ہے. اس دوران این آئی اے نے کہا کہ اسے پاکستان کی طرف سے اس بارے میں کچھ نہیں بتایا گیا اور نہ ہی اسے یہ بات معلوم ہے کہ کوئی پاکستانی شہری ہندوستان کی عدالت میں گواہی دینا چاہتا تھا.
28 फरवरी 2007 को हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान चलने वाली ट्रेन समझौता एक्सप्रेस में धमाका हुआ था, जिसमें 68 लोग हलाक हुए थे। इनमें ज्यादातर पाकिस्तानी थे। ये धमाका उस वक्त हुआ था जब ट्रेन रात के वक्त पानीपत के करीब से गुजर रही थी। 2011 में इस सिलसिले में चार्जशीट दाखिल की गई थी। एनआईए ने कहा था कि इस हमले में पाकिस्तानियों को निशाना बनाया गया। इस चार्जशीट में हिंदू दहशतगर्द तंजीम अभिनव भारत के रुकन असीम आनंद, लोकेश शर्मा, सुनील जोशी, संदीप डांगे, रामचंद्र कलसंगारा और रामजी को मुलजिम बनाया गया। बिहार के गांव डुमरी छाबिया में एक दुल्हन ने उस वक्त शादी करने से इनकार कर दिया जब दुल्हा नशे की हालत में शादी के लिए पहुंचा। रिंकी कुमारी की शादी हफ्ते को बबलू कुमार से होने वाली थी। दुल्हन के बाप त्रिभुवन ने बताया कि दुल्हा इस कदर नशे में था कि वो स्टेज पर बदतमीजी करने लगा। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। सीरिया के बागोस में आईएस के खिलाफ एसडीएफ का फैसला कुन हमला शुरू, जबरदस्त लड़ाई छिड़ गई। बशार अल असद ने कहा गैर मुल्की मिलिटेंट्स की शिकस्त के बाद सीरिया को मौशी जंग का सामना है। हसन रूहानी तारीखी दौरे पर इराक पहुंचे, अमेरिका को धक्का। इसराइल सिर्फ यहूदियों का है, नेतन्याहू का मुतनाज़े बयान। वज़ीर आज़म को सदर रेवलिन और हॉलीवुड स्टार्स की तनकीदों का सामना। इथोपियन एयरलाइंस फ्लाइट का ब्लैक बॉक्स मिल गया, कई मुल्कों ने बोइंग हवाई जहाजों की उड़ानें रोक दी। अल्जीरिया में मुजाहिरों के बीच सदर बोतफेली का मुल्क वापस पहुंचे, जजों ने भी किया मुखालिफत का ऐलान। अफ्रीका और फिलिपाइन के वर्कर्स खलीजी मुल्कों में हिंदुस्तानियों की जगह ले रहे हैं, आधी उजरत पर काम करने तैयार, एचआर इदारों की रिपोर्ट। कश्मीर के तराल में एनकाउंटर, 3 मिलिटेंट्स हलाक, फौज ने कहा पुलवामा हमले का मास्टरमाइंड भी मारा गया। समझौता एक्सप्रेस केस का नया मोड़, पाकिस्तानी शहरी ने नए सबूत रखने का दावा किया, फैसला मुलतवी। ये थी आज की खबरें। अब शेजुल्ला फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।